बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नसीर न्यूज़ के स्टूडियो से मैं हूं मदीहा बलोच। रुख करते अहम खबरों की तरफ। गढ़ी यासीन के कच्चे वाली इलाके थाना झब्बर शेख की हदूद में ड्रगपुर गांव में सोलर प्लेट की केबल से शॉर्ट सर्किट के बायस आग लग गई। भड़कती आग ने 3 घरों को अपनी लपेट में ले लिया। रशदुल्ला, अजीब और फकीर यासर जुनेजों के मकानों में रखा हुआ 80 मन अनाज, 2 मोटरसाइकिल, कपड़े, 2 बच्चों के जहेज का सामान और नकदी झुलस कर खाक का ढेर बन गई। इतला के बावजूद फायर ब्रिगेड ना पहुंच सकी। गाँव वाले अपनी मदद आप आग को बुझाते रहे। मकान मालकान रशदुल्ला, अजीब और फकीर यासर ने मीडिया को बताया कि जैसे ही आग लगी तो हमने फायर ब्रिगेड को इतला की, मगर कोई भी हमारी मदद के लिए नहीं आया। जल्दी आग ने चंद मिनटों में घरों को जला दिया। सारी उम्र की कमाई जलकर राख बन चुकी। हमारे बच्चों के कपड़े और अनाज सब कुछ जल चुका है। अब तो बस अल्लाह का आसरा। रिपोर्ट ताज जुनेजो, नसीर न्यूज़, गढ़िया से। भोजपुर कश्मीर पुलिस का दुरानी नहर कच्चे के इलाके में मुग़वियों की बाजियाबी के लिए ऑपरेशन 2 हफ्ते कबल अगवा होने वाले मोहम्मद मेरानी और नसरुल्लाह मेरानी बाजियाब। तफसीलात के मुताबिक कश्मीर पुलिस का मुग़वियों की बाजियाबी के लिए दुरानी महर कच्चे के इलाके जी जागिरानी के खिलाफ APC चैंस के साथ गंभीर ऑपरेशन। कश्मीर पुलिस का दौरानी ऑपरेशन अगवाकारों के साथ सख्त मुकाबला। 2 हफ्ते कबल अगवा होने वाले मोहम्मद मेरानी और नसरुल्लाह मेरानी को बाजियाब करा लिया गया। दोनों मुग़वियों को नलके लगाने के बहाने दुरानी महर कच्चे के इलाके में ले जाकर अगवा किया गया। रिपोर्ट शाकत अली बीनो, सी न्यूज़ कंदकोट। गढ़ी यासीन के नवाही इलाके मिर्जापुर में थाना जमालपुर की हदूद में गांव मनम आबाद में जुनेजा बरादरी के 2 ग्रुपों में स्याहकारी के मामले पर झगड़ा हो गया। झगड़े में लाठी कुल्हाड़ियों का आजादाना इस्तेमाल से दोनों ग्रुपों के 5 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों में बशारत जुनेजो, खालिद, एहसान, मसरूर, असगर जुनेजो शामिल। रिपोर्ट ताज जुनेजो, नसीर न्यूज़ HD, गढ़ी यासीन। शहर भर में गर्मी का राज। कराची 4 दिन के वक्फे के बाद एक बार फिर मौसम इंतहा की हद तक पहुंच गया। आज शहर भर का दर्जा हरारत 41 तक पहुंच गया। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक दर्जा हरारत 36 से 37 होना चाहिए था। रमजान के महीने में एक बार फिर शिद्दत से गर्मी होने की पेशगोई। कराची तमाम लोगों से फजूल घर से बाहर निकलने और पानी का ज्यादा इस्तेमाल करने की तरगीब। मौसम के मजीद गर्म और खुश्क होने की पेशगोई। रिपोर्ट कामरान अकबानी, नसीर न्यूज़ HD, कराची। फ्रांस की हुकूमती सतह पर गुस्ताखी। मरकज़ी शूरा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने नामों से रिसालत मार्च का ऐलान कर दिया। साद रिजवी का कहना था कि आज पूरी कौम से मुखातिब हूँ। हुकूमत ने अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा ख़ातम हुसैन रिजवी के साथ 16 नवंबर 2020 को मुआहिदा किया, जिसके मुताबिक मुआहिदा 3 माह में गुस्ताख फ्रांसीसी सफ़ीर मलक बदर और फ्रांस का मुकम्मल बाइकाट करना था। लेकिन तकमील मुआहिदा के लिए 20 अप्रैल तक की मज़ीद मोहलत ली गई। मुआहिदा की डेडलाइन का ऐलान वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने खुद मीडिया पर किया। अगर 20 अप्रैल तक फ्रांस का सफ़ीर ना निकला तो नामों से रिसालत मार्च होगा। 20 अप्रैल रात 12:01 पर अमीरुल मुजाहिदीन के मिज़ार से मार्च का आगाज़ होगा। इनका मज़ीद कहना था कि अहलियाने पाकिस्तान तमाम वबस्तगियों से बालातर होकर नामों से रिसालत मार्च का हिस्सा बने। 21 रुकनी मरकज़ी मजलिस शूरा ने इत्तफ़ाक़ राय से नामों से रिसालत मार्च का ऐलान किया। रिपोर्ट कामरान अकबानी, नसीर न्यूज़, कराची। कसूर में मुजरिम इश्तिहारी गिरफ्तार। थाना A डिवीज़न पुलिस की कार्रवाई। डकैती के 5 मुकदमात में मतलूब खतरनाक मुजरिम इश्तिहारी सदीक उर्फ पेदी गिरफ्तार। कार्रवाई थाना A डिवीज़न के SHO जमाल नसीर ने अपनी टीम के हमरा की। मुजरिम इश्तिहारी सदीक उर्फ पेदी 5 साल कबल दुबई फरार हो गया था। वापिस आते ही मुजरिम इश्तिहारी को गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश जारी है। DPO कसूर इमरान कश्वर ने अच्छी कारकर्दगी पर SHO थाना A डिवीज़न जमाल नसीर खान और इनकी टीम को शाबाश दी। रिपोर्ट अब्दुल हफीज खोकर, नसीर न्यूज़ HD, कसूर। सारान गर्ल्स कॉलेज में 3 रोज़ा साइंसी नुमाइशी तकरीब मुनक़िद हुई, जिसके मेहमान खुसूसी फेडरल शरीयत कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद नूर मुस्कान ज़ई थे। गर्ल्स कॉलेज के तालबात ने अपनी साइंसी तजुर्बात की रोशनी में मुख्तलिफ साइंसी आइटम नुमाइश के तौर पर बना रखे थे। इस मौका पर फेडरल शरीयत कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद नूर मुस्कान ज़ई ने
انہوں نے طالبات کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ حیران کے طالبات تعلیمی میدان میں کسی سے کم نہیں. انہوں نے آج جو شاندار کردار کا مظاہرہ کیا ہے وہ مستقبل قریب میں بہت بڑے کردار کے مالک بن جائیں گے. انہوں نے کہا کہ دنیا نے اگر سائنسی تجربات کی روشنی میں آئے روز نت نئے تجربات کر رہے ہیں وہ ان کی علمی قابلیت کا نتیجہ ہیں. مجھے امید ہے کہ خیران کے طالبات بھی اپنی علمی قابلیت کو مزید اپنے شعور کی بنیاد پر آگے لے جائیں گے اور سائنسی تجربات کے حوالے سے اس خطے کا نام روشن کریں گے. تعلیم ہی انسان کے کردار کو عظیم بناتی ہے. سائنس نے جو ترقی کی وہ علم کے شعور سے روشناس ہو کر دنیا میں نئے نئے ایجادات کر رہے ہیں. دراصل یہ علم و شعور کا سرچشمہ ہے کہ اس موقع پر گرلز کالج کے پرنسپل صفیہ اشتیاق نے طالبات کو سراہا. رپورٹ مہاجی محمد عارف بلوچ، نصیر نیوز خاران. افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں راولا کوٹ سے، جہاں اعلان کے قریب کار کے خوفناک حادثے میں 3 بچوں سمیت 6 افراد شہید ہو گئے. رپورٹ فیاض کیانی، نصیر نیوز HD، راولا کوٹ. تحصیل لیاقت پور کی حدود میں گندم کو آگ لگ گئی. عظمت علی واد نذیر احمد چک نمبر 137 کا رہائشی ہے. اس نے نمائندے کو بتایا کہ میں گھر تھا جب مجھے اطلاع ملی کہ گندم کو آگ لگ گئی. میں فوری پہنچا تو دیکھا 9 ایکڑ جل کر راکھ ہو گئی اور ابھی تک آگ لگنے کی وجوہات سامنے نہیں آئی کیونکہ ٹریکٹر ریپر کے ساتھ گندم کی کٹائی کر رہے تھے. کر ہے کہ باقی گندم بچ گئی. رپورٹ ڈاکٹر عرفان حنیف، نصیر نیوز HD، تحصیل لیاقت پور. ضلع اورکزئی میں فرنٹیئر چلڈرن اکیڈمی نے سالانہ رزلٹ ڈے پروگرام کا اہتمام کیا، جس میں انہوں نے مہمان خصوصی مسٹر SDPO لوئر اور SHO مشتی کو مدعو کیا. SDPO نے پوزیشن ہولڈرز طلبہ میں ایوارڈ پیش کیے اور انہیں نقد ایوارڈ بھی دیے. انہوں نے طلبہ کو تعلیم کے بارے میں مشورہ دیا کہ تعلیم انسان کی تیسری آنکھ ہے. انہوں نے طلبہ کو آگاہ کیا کہ دوائیں صحت کے لیے مضر ہیں. FCA کی طلبہ اور عملہ مہمان خصوصی کا پرتپاک استقبال کرتا ہے. انہوں نے FCA کی انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا. رپورٹ حشمت خان زادہ، اورکزئی. نصیر. انجمن تاجران کے صدر سردار محمد نعیم خان اور دیگر نے ڈی کمشنر سے ملاقات کی، جس میں کہا گیا ہے کہ تاجر حضرات SOPs کا خاص خیال رکھیں گے. لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، جس پر DC پہنچ نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے، اگر تمام تاجر حضرات SOPs کی گارنٹی دیتے ہیں تو لاک ڈاؤن نہیں ہوگا. سردار نعیم نے مزید کہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس وقت موجود ہیں ڈپٹی کمشنر آفس راولا کوٹ انجمن تاجران اور انتظامیہ کے درمیان مذاکرات ہوئے لاک ڈاؤن کے حوالے سے. اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر پوچھ نے اپنا پیغام دے دیا. اب راولا کوٹ انجمن تاجران کی طرف سے سردار وسیم خورشید صاحب اپنا پیغام دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری ابھی ڈپٹی کمشنر آفس میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے AD صاحب سے اور یہاں پہ حد کے ذمہ داران ہیں ان کے ساتھ ایک طویل نشست ہوئی ہے، اور اس میں جو اس وقت تک کی جو کورونا کی صورتحال ہے وہ بہت تیزی سے چونکہ انکریز ہو رہا ہے. ڈپٹی کمشنر صاحب کا اور انتظامیہ کا بنیادی طور پہ یہ خیال تھا کہ ہم اس لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کریں، لیکن ہم نے ان سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اس لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ نہ کریں، کیونکہ ہماری تاجر برادری پچھلے سال سے لے کے اس دفعہ تک بہت ہی بری کیفیت میں ہے. اور ابھی جو ہمارا سیزن جاری ہے، عید کا سیزن ہے، اس عید کے سیزن میں تاجران نے اپنا جو کوئی تھوڑا بہت روزی روٹی کا بندوبست کرنا ہوتا ہے وہ اسی سیزن میں کرنا ہوتا ہے. اس طرح سے ہماری ریکویسٹ پہ انہوں نے یہ تو طے کر لیا کہ ہم مزید لاک ڈاؤن نہیں لگائیں گے اور لاک ڈاؤن ہم ختم کر رہے ہیں. اب ہماری جو ان سے کمٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی تاجر برادری ہے وہ مکمل طور پہ SOPs پہ پابندی کرے گی. وہ ماسک پہنیں گے، وہ اپنی دکانوں میں سینیٹائزر رکھیں گے، اور جو بھی شاپس کے اندر آنے والا ہمارا کسٹمر ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کو ہدایت کریں، اس کو ماسک پہنائیں. اور اگر وہ ماسک پہنے بغیر ہماری دکان میں آئے گا تو انتظامیہ اس دکان کے اندر کارروائی کرے گی. اس لیے ہم اس وقت راولا کوٹ انجمن تاجران کی طرف سے ڈپٹی کمشنر صاحب کے آفس سے یہ بات آپ کے گوشہ گزار کرنا چاہتے ہیں تمام تاجر برادری کے ساتھ کہ یہ ہم کنڈیشنلی لاک ڈاؤن کو ختم کرا رہے ہیں، اور اگر ہم نے SOPs کے اوپر پابندی نہ کی تو یہ لاک ڈاؤن دوبارہ ہو سکتا ہے اور ہمارے کاروبار کو دوبارہ نقصان پہنچ سکتا ہے. لہٰذا جتنا ہم اس کے اوپر عمل درآمد کرائیں گے اتنا ہی ہم اپنے کاروبار کو اچھا انداز میں چلائیں گے. تو انشاءاللہ ہم سوموار سے اپنی دکانات کو کھولیں گے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری تاجر برادری اس کے اوپر جتنا عمل کرے گی اتنا ہم اچھے انداز میں اس کے خلاف پوری طرح سے صفارہ بھی ہو سکتے ہیں اور اپنے کاروبار کو بھی اچھے انداز میں چلا سکتے ہیں. سہون شریف میں ساجد علی بھٹو کی کاوشوں سے بھٹو محلہ میں BBSHRRDB کی جانب سے
मेल और फीमेल तालबात के लिए स्टीम इंस्टीट्यूट प्रैक्टिकल नॉलेज ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी सेंटर कायम किया गया। सेंटर में तालबात को जदीद टेक्नोलॉजी की मालूमात और तरबियत दी जा रही है। सेंटर की ओनर सादित भुट्टो ट्रेनर तालबात का कहना था कि हमारे मुल्क में बेइंतहा टैलेंट मौजूद है, इसे सिर्फ फैसिलिटेट करने की ज़रूरत है। रिपोर्ट हबीबुल्लाह भुट्टो, नसीर न्यूज़, 7 जिला।